अस्सलाम वालेकुम साथियों, आपका खैर मकदम है हमारे चैनल के अंदर। आज मैं बिल्कुल यूनिक टॉपिक आपके सामने लेके हाजिर हुआ हूँ। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की नज़म जो कि उनकी ज़रब कलीम के अंदर है, उसका कुछ आपके सामने मुख्तसर सा तारुफ रख दूँ, क्योंकि बहुत से लोग अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की जो कि कलाम से बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं, तो वो उनका जो कलाम है वो आपके सामने आ जाए और थोड़ी बहुत उसकी तशरीह हो जाए तो बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। ये उनका कलाम खुदी का सिर्र निहा ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसको आम तौर पर आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा, और बड़ा ही खूबसूरत कलाम है जिसको कई जो है गाने वालों ने इसको गाया है, पढ़ा है। तो आज हम इसके शुरू से शुरू करते हैं और कुछ अशार जो हैं वो हम आपके सामने रखेंगे। खुदी का सिर्र निहा ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लामा इकबाल ने इसकी शुरुआत में जो इसका बारे में बयान फरमाया, खुदी इसको समझना चाहिए। खुदी क्या है? खुदी इंसान के अंदर का वो नफ्स लव्वामा है जिसे अल्लाह तबारक व ताला ने उसको सही और गलत की पहचान दी है। खुदी उसकी रूह जिसके ज़रिए वो अच्छे और बुरे में तमीज़ करता है। खुदी उसका ज़मीर जो उसे बुरी बातों पर रोकता है और अच्छे की तरफ जाने का हुक्म देता है। ये खुदी है इंसान के अंदर की। और खुदी का सिर्र निहा, यानी सिर्र कहते हैं राज को और निहा कहते हैं छुपे हुए, यानी छुपा हुआ राज। यानी इस तेरी खुदी जो है ना, तेरे अच्छे पहचान, अच्छाई की और बुराई की तमीज़ करने वाली जो तेरा नफ्स है, तेरी खुदी है, जो तेरा अंदर जज्बा है, जो तेरे अंदर जोश है, उसका छुपा हुआ राज ला इलाहा इल्लल्लाह के अंदर है। खुदी का सिर्र निहा ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी तेरी खुदी का छुपा हुआ राज ला इलाहा इल्लल्लाह के अंदर है। ला इलाहा इल्लल्लाह यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। तेरी खुदी क्या है? तू किसी के सामने ना झुक, किसी के सामने सजदा रेज ना हो। इसका राज क्या है? अल्लाह ही माबूद है और कोई माबूद नहीं। इसकी और तशरीह भी करी जा सकती है, मुख्तसर मैंने आपके सामने करी। खुदी है तेग फसा ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरी खुदी जो है वो एक तलवार के मानिंद है। वो धारदार थी, वो अब भोटी हो गई है, उसकी धार खत्म हो गई है। खुदी है तेग, फसा क्या है? यानी फसा उस पत्थर को कहा जाता था जिसके ऊपर तलवार की धार या किसी भी चीज की धार को तेज करा जाए, उस पत्थर को। फसा क्या है? खुदी है तेग, तेरी खुदी तलवार है, लेकिन इसको धारदार बनाने वाली जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी तेरे अंदर की जो ये अच्छाई बुराई को पहचानने वाली तमीज़, तेरे अंदर का इनकलाबी इंसान, तेरे अंदर का ज़मीर जो तलवार है, जो अब वो मांद पड़ गई है जिसकी धार, उसका पत्थर जिस पर उसको तेज करा जाएगा, वो पत्थर क्या है? वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह को यहाँ बयान हुआ। ला इलाहा इल्लल्लाह की तशरीह इंशाअल्लाह कभी हम करेंगे, तो उसमें भी बताएंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह कोई मंत्र नहीं है, बल्कि ये एक इनकलाबी नारा है। ये दौर अपने इब्राहिम की तलाश में है, सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह। यहाँ अल्लामा इकबाल फरमाते हैं ये दौर जो अभी चल रहा है, ये अपने इब्राहिम यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तलाश में है। सनम कदा है, यानी जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर सनम कहते हैं बुत को, सनम कदा है यानी बुत खाना बन चुका है। ये पूरा दौर, ये जो पूरी दुनिया है जिसमें हम जी रहे हैं, यहाँ पर अलग अलग आपको तस्वुर नजर आएंगे। इस्लाम के सामने इस्लाम वर्सेस फेमिनिज्म, इस्लाम वर्सेस LGBTQ, इस्लाम वर्सेस कैपिटलिज्म, इस्लाम वर्सेस और बहुत सारी चीज़ें आपको नजर आएंगी, और इस्लाम के खिलाफ प्रोपोगंडास नजर आएंगे आपको। तो ये दौर अपने इब्राहिम, जिसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस दौर के अंदर दावत काम किया था, सनम कदा, उनके दौर के अंदर भी सनम कदे थे। तो सनम कदा है जहां, ये जहां जो है सनम कदा है, यानी बुतों का गढ़ बन चुका है। अब आवाज देने वाला होना चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा बुलंद करने वाला होना चाहिए। आगे फरमाते हैं अल्लामा इकबाल, किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूदो ज़या ला इलाहा इल्लल्लाह। यहाँ फरमाया अल्लामा इकबाल ने, किया है तूने मताए गुरूर, ये कुरान मजीद की टर्म है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वमा हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कि दुनिया की जिंदगी तो मताए गुरूर, धोखे का सामान है। मताए गुरूर, गुरूर कहते हैं धोखे को, गरर वाला मामला होता है ना, गरर, धोखा मत करो किसी के साथ। किया है तूने मताए गुरूर, ये तूने बहुत छोटा सौदा कर लिया, धोखे का सौदा कर लिया। तू कहाँ से आया था, तेरा मामला क्या था, तू तुझे कहाँ जाना था, तेरा एजेंडा क्या था, तेरा मकसद, तेरा नस्बुल ऐन क्या था, तूने तो बहुत छोटा सौदा कर लिया, मताए गुरूर का सौदा। फरेब सूद ज़या, यानी सूद यानी बढ़ता और घटता, ज़या यानी घटता, सूद और ज़या ये तो घटना बढ़ना तो फरेब है। असल कामयाबी तो आखिरत की कामयाबी, फरेब सूद ज़या
لا الہ الا اللہ بھول گیا لا الہ الا اللہ کو، جس نے تیری تیغ کو پھنسا تھا، جو تیرے لیے تیری تیغ کو دھار لگائی، جس نے تیرا چھپا ہوا راز تیرے سامنے رکھا، اس لا الہ الا اللہ کو بھول گیا، اس معبود کو بھول گیا. خود ہی ہے یہ یہاں پر آیا فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ. اس کے بعد یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ و پیوند بتانے وہم و گما لا الہ الا اللہ. یہاں پر یہ بات بہت زبردست ہے کہ یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ و پیوند، یہ مال و دولت جو ہم نے کمائی ہے، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، یہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہارے لیے آزمائش ہے. اور سورۃ توبہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی اس کی وضاحت کری ہے، 8 محبتیں بتائی ہیں. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارتا تخشون کسادها و مساکین ترضونها احب الیکم من اللہ و رسول و جہاد فی سبیلی فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. کہہ دو کہ ان کے باپ، ان کے بھائی، ان کے بیٹے، ان کے رشتہ دار اور ان کی بیویاں اور بیویوں کے لیے شوہر اور ان کے مکان اور ان کی دولتیں اور ان کی تجارتیں، جو یہ 8 محبتیں گنائی اور کہا کہ جن کو ان 8 محبتیں زیادہ عزیز ہو گئی ہیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جد و جہد سے، تو انتظار کریں یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے. اور اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. تو یہ کیا فرمایا، یہ مال و دولت دنیا یہ رشتہ و پیوند بتانے وہم و گما، یعنی یہ مال و دولت یہ رشتہ پیوند جو ہے یہ وہم و گما کے بت بن چکے ہیں. یعنی اب اس طرح کے بت ہم نہیں پوچھتے، مسلمان ہیں بت نہیں پوچھتے، لیکن ہمارے وہم و گمان میں، ہمارے خواب و خیال میں رسم رواج کے، ہماری پرمپرا کے، ہمارے کلچر کے، ہمارے باپ داداؤں کے کرنے کے کام کے، ہمارے فرقوں کے، ہمارے مسلک کے، ان کے بت ہمارے ذہنوں کے اندر بیٹھے ہیں، ان کو نہیں توڑ پا رہے ہم. بتانے وہم و گما لا الہ الا اللہ، تم نے اپنے ذہنوں میں بت بنا لیے، کہنے والے ہو لا الہ الا اللہ کے. اس کے آگے ارشاد فرماتے ہیں خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری. دیکھیں کتنی زبردست بات علامہ اقبال فرمایا، خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری، نہ ہے زمان و مکان لا الہ الا اللہ. خرد یعنی عقل، زمان و مکان یعنی حاضر اور موجود جو دکھ رہا ہے اس کی، زناری یعنی زنار ان کو کہتے ہیں جو براہمن جو جینیو دھاری ہوتے ہیں اپنا دھاگا باندھتے ہیں، انہیں زنار کہا جاتا ہے، وہ پنڈت ہوتے ہیں اس لیے. یعنی خرد زمان و مکان کی پجاری بن چکی ہے. خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی پجاری زناری، نہ ہے زمان و مکان. یہ زمان و مکان کیا ہے؟ کن فیاکن کہا سارا سب کچھ تہو بالا ہو جائے گا، اور اسی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. الحاقم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی تڑپ نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا، یہاں تک کہ تم قبروں تک پہنچ جاتے ہو. یقین آ جائے گا اس دن. تو علامہ اقبال نے کتنی زبردست بات فرمائی. یہ ہماری عقل زمان و مکان کی جو دکھ رہا ہے، ہم جو ہے آئیڈیلسٹک نہیں رہے، ہم آئیڈیلسٹک نہیں لیے، ہم ریئلسٹک بن چکے ہیں. ہمیں جو دکھتا ہے صرف وہی سب کچھ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. پھر اس کے بعد علامہ اقبال آگے فرماتے ہیں کہ یہ بڑی زبردست یہاں پر بھی یہ آخری کے چل رہا ہے، یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ. یعنی یہ نغمہ جو کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت جو تم پڑھ رہے ہو، یہ فصل گلو یعنی بہار کا موسم، فصل یعنی بہار، فصل گل و لالا کا پھول خاص طور سے ٹھنڈ کے موسم میں بہت اچھے موسم میں کھلتا ہے. فصل گل و لالا کا نہیں پابند. یہ نغمہ اچھے حالات میں پڑھنے کا پابند نہیں ہے کہ برے حالات ہوئے تو ٹھٹک کے بیٹھ گئے اور کہا مسجد میں بیٹھ گئے اور تسبیح کرنے لگ گئے. یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کی خزاں، اچھے حالات ہوں، بہار ہو یا قحط پڑ رہا ہو، سوکھا ہو، بنجر ہو، یہ کلمہ تو پڑھنا ہے، بیان کرنا ہے، لوگوں کو ان کے رب العالمین سے واقف کرانا ہے. بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ، یہ کلمہ پڑھا ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ انقلابی کلمہ ہے، اس کو ہر وقت بیان کرنا ہے، اسے ہمیشہ ہماری، اور یہ لا الہ الا اللہ پڑھ کے کہیں چھتوں پر سے اعلان نہیں کرنا، ہماری ہستی میں خود اس کا عملی نمونہ ہوں. آگے اس کے آخر میں فرماتے ہیں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم ازا لا الہ الا اللہ. اگرچہ یعنی اگر بت ہیں جماعت کے آستینوں، پہلے تو ایک فردی قصہ جوڑتے ہیں کہ لوگ بت اپنی بغلوں میں لاتے تھے، رفائدین اس لیے کروائے گئے، تو من گھڑنت بات ہے بہرحال. لیکن کئی دفعہ یہ جو لوگ تھے نا مشرکین، یہ اپنے بت رکھتے تھے آستینوں میں، بغلوں کے اندر، اسی سے تشبیہ دی علامہ اقبال نے. اگرچہ بت ہیں جماعت کے آستینوں میں، ہماری جماعتیں کیا ہیں؟ دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، شیعہ، سنی اور ان کے آف شوٹس جو ہمارے بن گئے ہیں، اس کے لیے علامہ اقبال بیان فرما رہے کہ اگرچہ بت ہیں جماعت کے آستینوں میں،
कहते नहीं कि इनके पीछे नमाज नहीं होती, उनके पीछे नमाज नहीं होती, इनसे व्यवहार मत करो, इनका खाना मत खाओ। जो है किसी नॉन मुस्लिम्स का खाना जायज़ है लेकिन इनका खाना जायज़ नहीं है। यानी बरेलवी देवबंदियों के लिए, देवबंदी बरेलवियों के लिए, और एक दूसरे पर कुफ्र के फतवे लगाते हैं, एक दूसरे की तकफीर करते हैं अगरचे बुत हैं। और इसी तरह की तकफीर करते हुए इसी को बताया बुत, ये जमात के आस्तीनों के अंदर बुत है। और इसी तरह से वो जमात जो अल्लाह के दीन के काम को लेके उठी है, इकामत दीन के लिए खड़ी हुई है, नस्बुल ऐन उसका ये है, उसकी जमात के अंदर कोई मुनाफिकीन है या उसकी जमात के अंदर कोई ऐसे लोग हैं जो कमज़ोर ईमान हैं, जो कि जमात को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनके लिए भी कहा गया अगरचे बुत है जमात के आस्तीनों में, या जमात की कोई मामला टेढ़ हो चुका है जमात के मामले में, या जमात के अंदर किसी तरह की वो खराबी आ गई, तो अगरचे बुत है जमात के आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ा। अल्लामा इकबाल ने कितनी ज़बरदस्त बात फरमाई, मुझे है हुक्म अज़ा। हुक्म अज़ा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह का कलमा पढ़ा है, अब भूल गए तुम लोग। तो यही अल्लामा इकबाल ने याद दिलाया, ला इलाहा इल्लल्लाह को नहीं भूलना है। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। ये अल्लामा इकबाल ने इस नज़म के अंदर बड़ा ही ज़बरदस्त बयान फरमाया। मैं इसलिए इसको लाया कि बहुत से लोग शायद जो है इस चीज़ से भी इंटरेस्ट बनेगा। हाँ, इसी तरह की मज़ीद अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताएं कि इस तरह की वीडियो अच्छी लगती हैं। वैसे सीरतुन नबी भी चल रही है, उसको भी आप देखें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि परवरदिगार हमें कहने सुनने के साथ साथ अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।